कोई काम करने से पहले ये जरूर सोचे, क्या इस काम से मेरा खुदा राजी होगा, क्या इस काम से मेरे पैगंबर राजी होंगे, क्या इस काम से हुजूर को राहत मिलेगी, क्या इसी काम के बुनियाद पर हुजूर महशर के मैदान में हमारी शफाअत करेंगे, क्या हुजूर के सामने में मुंह दिखाने के लायक बचूंगा। अगर इस तरह की सोच आपके दिल में नहीं आती है तो आपके अंदर इल्म की रोशनी नहीं आ सकती है, आपके नस्लें अंधेरी और गुमराही के तबाही में बर्बाद होती रहेगी। मुसलमानों, सबसे पहले आपके अंदर वो इल्म की रोशनी लानी बाकी है। तो आपको चाहिए कि आप उस इल्म की रोशनी को अपने इलाके में जलाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बातें आपने सुनी। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद इस समाज को संभालने की जिम्मेदारी, इस कौम मुस्लिम को संभालने की जिम्मेदारी हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के कांधे पर आया। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने काफी अरसे तक इस इस्लामी समाज को संभाला, मुसलमानों के जो है इहाते को फैलाया। उसके बाद उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु का दौर आया। उन्होंने भी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शरीयत को मजबूती से थामे रखा और जमाने वाले को हिदायत के रास्ते पर चलाते रहे। पैदर पे उसके बाद हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आमद हुई। उन्होंने भी जो है इस्लामी समाज को आगे बढ़ाया, लोगों को हिदायत दिया। उसके बाद हजरत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम का जमाना भी आपने देखा। फिर उसके बाद आया है हजरत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर। उनका दौर भी हमने सुना और देखा। लेकिन मुसलमानों, उसके बाद हजरत अमीर माविया के बाद इस इस्लामी समाज में एक ऐसे शख्स की आमद होती है जिसका नाम आज जमाने वाले जानते हैं, उसे यजीद कहा जाता है। तवज्जो हज़रात, यही इस्लामी समाज, यही कानून, यही तरीका, यही फलसफा, लेकिन एक ऐसा शख्स तख्त पर आ गया है। आखिर जब ये बादशाह इस्लामी समाज के ऊपर मुसल्लत किया गया तो मुसलमानों, क्या उस दौर में हमारे और आपके जैसा मुसलमान नहीं थे? हाँ, हमारे और आपके जैसे मुसलमान भी थे, लेकिन उस दौर में नबी का नवासा भी जिंदा था। उस नबी के नवासे का नाम आप आज अपनी जुबान से ले रहे हैं और इमाम हुसैन के नाम से आप जानते हैं। नबी के नवासे ने किया क्या साहब? किया क्या? नबी के नवासे ने यह ऐलान किया कि हो सकता है आप बादशाहत के मंजिलत पर फाइज हैं, हो सकता है आपके पास दौलत है, आपके पास शोहरत है, आपके पास गद्दी है, लेकिन अगर आप जालिम हैं तो आपको कबूल नहीं किया जाएगा। आज मैं बता दूं मुसलमानों, इस दौर के अंदर भी अगर कोई जालिम है, अगर कोई जाबिर है, अगर कोई जो है किसी के ऊपर जुल्म करता है और तुम उसके जुल्म को कबूल कर लेते हो, तो तुम भी उसी दौर के मानने वाले हो जिस दौर में यही मोहम्मद अरबी के कलमा पढ़ने वाले करोड़ों लोग जो है यजीद की गुलामी को इख्तियार किए हुए थे। वो लोग नमाज भी पढ़ते थे, रोजा भी रखते थे, वो लोग कलमा भी पढ़ते थे। वो समझते थे कि मेरे दिल में ईमान बाकी है, लेकिन यजीद को वोट देते थे, यजीद के हाथ में हाथ रख करके बैत किए हुए थे। लेकिन उन लोगों का हुआ क्या? आज जब समाज आगे बढ़ी, 1400 साल के बाद उनका नाम लेने वाला कोई नहीं बचा है। आज इस दौर में भी अगर आप जुल्म के खिलाफ खड़े नहीं होते तो आपको हुसैनी माना नहीं जा सकता है। आप अगर खौफ से खौफजदा होकर के अगर आप पशे पुष्ट हो जाएं, अगर आप पीछे हट जाए तो आपको हुसैनी नहीं माना जा सकता। तो आपको समझने की जरूरत है यहां पर। या आज की जुमा से आप ये पैगाम लेकर के जाओ, अपने दिल में ये अहद करो कि हम सिर्फ और सिर्फ सजदा नहीं करेंगे, बल्कि हम ऐसे लोगों के साथ सजदा करेंगे जिनके साथ सजदा करने की बुनियाद पर अल्लाह कबूल करेगा हमारे सजदों को, और कल कयामत के दिन हमें इसका जजा दिया जाएगा। वरना सजदा करने वाले तो यजीद के साथ भी थे ना, यजीद के साथ भी सजदा करने वाले थे कि नहीं? बल्कि इमाम हुसैन से ज्यादा थे, 22,000 का लश्कर था साहब। लेकिन कबूल किसको किया गया? 72 लोगों को कबूल किया गया। आपके दिल में इमाम हुसैन की मोहब्बत है,
اگر آپ کو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ امام جو کہتا ہے وہ صحیح ہوتا ہے، ان کے عقیدے کے ساتھ اپنے عقیدے کو ملا رہے ہیں، امام کی جو نیت ہے وہی نیت آپ بھی کر رہے ہیں، تو قسم خدا کی آپ کا امام آپ کو اعلان کرتا ہے کہ وہ لوگ جو آج کے دن میں امام حسین کے درد کو نہیں سمجھتے ہیں، وہ لوگ جو آج کے دن میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نواسے کے جو ہے شہادت کو ٹھکرا رہے ہیں، وہ لوگ جو آج کے دن میں حضرت سکینہ کے چاہے سروں سے دوپٹہ کو چھینا گیا اس کا افسوس نہیں کرتے ہیں، وہ لوگ جو آج کے دن میں امام علی مقام کے اولادوں کی شہادت پر غم زدہ نہیں ہوتے ہیں، وہ لوگ جو آج کے دن میں رنگ للیاں مناتے ہیں، وہ لوگ جو آج کے دن میں خوشیاں مناتے ہیں، وہ لوگ جو آج کے دن میں شرابیں پیتے ہیں، وہ لوگ جو آج کے دن میں جو ہے ڈھول تماشے باجے گانے کرتے ہیں، ان لوگوں کے لیے اسلام کے پاس نہ کوئی جگہ تھی نہ کل قیامت تک کوئی جگہ باقی رہے گی۔ یہ ایمان ہے ہمارا، یہی عقیدہ ہے ہمارا، یہی حسینیت ہے اور یہی اسلام ہے، یہی حضور کا فرمان ہے کہ امام حسین نے صرف اپنے عقیدے کو بچایا تھا، ایمان کو بچایا تھا، اپنے آل اولاد کو کٹا دیا تھا، اپنی دولتوں کو چھوڑ دیا تھا، اپنی عورتوں کا بھی خیال نہ کیا تھا، اسلام کی مقدس شہزادیوں کا بھی خیال نہ کیا تھا، صرف اور صرف ایمان و عقیدے کو بچایا تھا، تب جا کر کے اسلام ہم تک آ کر کے پہنچا ہے۔ اے مسلمانوں، آج اگر آپ اپنے ایمان و عقیدے کو نہیں بچاؤ گے تو قسم خدا کی آنے والے 5 سال 10 سال کے اندر آپ دیکھو گے کہ آپ کا اسلام، آپ کا جو ہے بنایا ہوا یہ تخت و تاراج، آپ کا یہ بنایا ہوا علی محلہ کسی اور کے نام سے گونج رہا ہوگا، کسی اور کے نام سے پھیل رہا ہوگا، اس لیے کہ کل قیامت تک وہی لوگ ایماندار رہیں گے جن کے دل میں حسینیت زندہ رہے گا۔ اے مسلمانوں، آپ سمجھتے ہیں کہ ہم اسلام کو سمجھنا چاہتے ہیں، ہم جنت کو پانا چاہتے ہیں، ہم جو ہے مسلمان بن کر زندگی گزارنا چاہتے ہیں، تو یاد کرو کربلا کے میدان کو، ایک واقعہ آپ کے ایماندار ہونے کی ثبوت بنتی ہوئی نظر آئے گی، آپ کو ایماندار بناتا ہوا نظر آئے گا۔ تو کریں گے صاحب، آپ لوگ ایماندار بننے کی کوشش کریں گے، ہے نا؟ آپ جو سجدہ کر رہے ہیں کس کے لیے سجدہ کر رہے ہیں؟ تاکہ آپ کو جنت ملے نا؟ کس لیے آئے ہیں سجدہ کرنے کے لیے؟ مجھے بتائیے، کیوں آئے ہیں آپ یہاں پر؟ کیوں اس گرمی میں آپ سر کو جھکا رہے ہیں؟ کیا وجہ ہے آپ کی؟ کیا آپ کے گھر میں رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے؟ کیا اس ٹائم میں آپ کے پاس کرنے کے لیے کوئی کام نہیں بچایا ہے؟ آپ ٹائم پاس کرنے کے لیے تو نہیں آئے؟ آپ کس لیے آئے ہیں؟ آپ رب کو راضی کرنے آئے ہیں، آپ سجدہ کرنے کے لیے آئے ہیں اور اس سجدہ کو قبول کروا کے جنت میں جانے کے لیے آئے ہیں۔ لیکن مسلمانوں یاد رکھیے گا، جنتی جوانوں کا سردار حضرت امام حسین ہے اور انہیں ناراض کر کے جنت میں نہیں جایا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کے سجدہ کرنے کے باوجود بھی آپ سے اگر امام حسین ناراض ہیں تو پھر آپ کا سجدہ قبول ہوگا مسلمان؟